वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज हांगझू में मसरूफ दिन गुजारेंगे। पाक चीन बिजनेस टू बिजनेस इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। सरमायाकारों से मुलाकातें भी करेंगे। मुज़ाकरात मुकम्मल होने के करीब अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहिदा बड़ी हद तक तय पा गया। हतमी निकात और तफसीलात पर बातचीत जारी। डील का ऐलान जल्द मुतवक्के। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नवीद सुना दी। अमरीकी सदर ने ट्रुथ सोशल पर बयान में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से गुफ्तगू मुस्बत करार दे दी। वाज़े किया कि मुआहिदे के दीगर निकात के साथ आबनाए हुर्मुज़ भी खोल दी जाएगी। कोई भी मुआहिदा हो लेकिन अमरीका हर सूरत ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन के लिए गैर मामूली कोशिशों पाकिस्तान, सऊदी अरब, कतर, तुर्की, मिस्र और मुत्तहदा अरब अमारात के साथ इंतहाई मुफीद और नतीजा खेज टेलीफोनिक गुफ्तगू पर मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म अमरीका ईरान मुज़ाकरात के अगले दौर की मेज़बानी करने के लिए पुरुम्मीद। वज़ीर-ए-आज़म ने सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इस टेलीफोनिक गुफ्तगू में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। वो पूरे अमल के दौरान उनकी अनथक कोशिशों को बेहद सराहते हैं। टेलीफोनिक गुफ्तगू ने मौजूदा इलाकाई सूरत हाल और जारी अमन कोशिशों को आगे बढ़ाने के हवाले से ख्यालात के तबादले का एक मुफीद मौका फराहम किया ताकि खित्ते में पायदार अमन कायम किया जा सके। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अमन मिशन। ISPR ने चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का मुख्तसर दौरा ईरान हतमी मफाहमत की जानिब हौसला अफजा पेशरफ्त करार दे दिया। फील्ड मार्शल की अमरीका और ईरान के दरमियान सालसी की कोशिशों के तौर पर ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, स्पीकर बाकर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमनी के साथ मुस्बत और तामीरी माहौल में मुलाकातें हुईं। ISPR का एलामिया। अल जज़ीरा अमरीका और ईरान के मुआहिदे के हतमी मुसव्वदे के बाज़ निकात सामने ले आया। ईरान ने मुजव्वज़ा मुसव्वदे में लबनान समेत तमाम महाजों पर जंग के खात्मे और मुंजमद अरबों डॉलर के फंड्स की बहाली की शराइत रखी। अमरीकी बहरी नाकाबंदी के खात्मे और करीबी इलाकों से अमरीकी अफवाज के इनखला की तजावीज़ शामिल। फरीकैन को जौहरी मुआहिदे को हतमी शक्ल देने के लिए 30 दिन दिए जाएंगे। ईरानी हुक्काम के मुताबिक मुस्तकबिल में आबनाए हुर्मुज़ का इंतज़ाम ओमान के साथ मुश्तरका तौर पर चलाया जाएगा। वाशिंगटन टाइम्स का अमरीका और ईरान के दरमियान मुस्तकिल जंगबंदी के मुजव्वज़ा मुआहिदे के मुसव्वदे पर इत्तेफाक का दावा। JD वैंस और बाकर कालिबाफ समेत दीगर हुक्काम ने मुसव्वदे की इब्तिदाई मंजूरी दे दी। आला क़यादत की हतमी मंजूरी के लिए मुआहिदे का मुसव्वदा दोनों ममालिक को भिजवा दिया गया। 24 घंटे में मुआहिदे को हतमी शक्ल देने का ऐलान किया जा सकता है। अमरीकी अखबार की रिपोर्ट। अमरीका के साथ किसी भी मुआहिदे में लबनान में जंगबंदी शामिल होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के मुताबिक इलाकाई ममालिक ने कशीदगी को कम करने के लिए सालिस के तौर पर कदम उठाया है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने ट्रंप की सोशल मीडिया पोस्ट पर मायने खेज पैगाम कदीम तारीख का हवाला दिया। लिखा, रूमी जहनियत में रोम दुनिया का बिला शिरकत गैर मरकज़ समझा जाता था, लेकिन ईरानियों ने इस तस्वुर को चकनाचूर कर दिया। जब मार्क जूलियस फिलिप्स ने फारस के खिलाफ लश्करकशी की तो ये मुहिम रूमी फतह पर ख़त्म नहीं हुई बल्कि एक ऐसे अमन मुआहिदे पर इख्तिताम पजीर हुई जो सासानी सल्तनत की शराइत पर कायम किया गया था, यानी शहंशाह रोम को खुद समझौता करना पड़ा। कोयटा में चमन फाटक के करीब रेलवे ट्रैक पर धमाका, 14 अफराद जख्मी हो गए। धमाके से ट्रेन रेलवे ट्रैक से उतर गई। बोगियों को शदीद नुकसान पहुंचा। करीबी इमारतों के शीशे टूट गए। पुलिस और रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया। कश्मीर में इंडस हाईवे पर डाकुओं की कोच पर फायरिंग से खातून जाँ बहक और 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। खातून की लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुतासरा कोच कोयटा से सादकाबाद जा रही थी। कराची के इलाके पुराना गोलीमार में पुलिस से मुकाबले में इंतहाई मतलूब गैंग वॉर कमांडर हलाक हो गया। हलाक मुलजिम के कब्जे से असलहा और धमाका खेज मवाद बरामद। मुनशियात फरोशी के नेटवर्क में भी मुलव्विस था। वाशिंगटन DC में व्हाइट हाउस के करीब सीक्रेट सर्विस के चेक पॉइंट पर फायरिंग। मुश्तबा शख्स ने बैग से असलहा निकाला और एहलकारों पर फायरिंग शुरू कर दी।
سیکرٹ سروس کی جوابی کارروائی میں حملہ آور زخمی ہوا جسے اسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ دم توڑ گیا۔ ایک راہگیر بھی فائرنگ کی زد میں آ کر زخمی ہوا۔ حملہ آور کی شناخت 21 سالہ نصیر بیسٹ کے نام سے ہوئی۔ روس کا یوکرین کے دارالحکومت کیف میں رہائشی عمارت پر ڈرون اور میزائل حملہ، ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ یوکرین کے روس میں نیول بیس حملے کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ اور آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم ون ڈے سیریز کھیلنے کے لیے پاکستان پہنچ گئی۔ سیریز کا پہلا میچ 30 مئی کو راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ آسٹریلین ٹیم آج پریکٹس کرے گی۔ کشمور میں انڈس ہائی وے پر ڈاکوؤں کی کوچ پر فائرنگ سے خاتون جاں بحق اور 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ خاتون کی لاش اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ متاثرہ کوچ کوئٹہ سے صادقآباد جا رہی تھی۔ کراچی کے علاقے پرانا گولی مار میں پولیس سے مقابلے میں انتہائی مطلوب گینگ وار کمانڈر ہلاک ہو گیا۔ ہلاک ملزم کے قبضے سے اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد، منشیات فروشی کے نیٹ ورک میں بھی ملوث تھا۔ واشنگٹن ڈی سی میں وائٹ ہاؤس کے قریب سیکرٹ سروس کے چیک پوائنٹ پر فائرنگ، مشتبہ شخص نے بیگ سے اسلحہ نکالا اور اہلکاروں پر فائرنگ شروع کر دی۔ سیکرٹ سروس کی جوابی کارروائی میں حملہ آور زخمی ہوا جسے اسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ دم توڑ گیا۔ ایک راہگیر بھی فائرنگ کی زد میں آ کر زخمی ہوا۔ حملہ آور کی شناخت 21 سالہ نصیر بیسٹ کے نام سے ہوئی۔ روس کا یوکرین کے دارالحکومت کیف میں رہائشی عمارت پر ڈرون اور میزائل حملہ، ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ یوکرین کے روس میں نیول بیس حملے کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ اور آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم ون ڈے سیریز کھیلنے کے لیے پاکستان پہنچ گئی۔ سیریز کا پہلا میچ 30 مئی کو راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ آسٹریلین ٹیم آج پریکٹس کرے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف آج ہانگجو میں مصروف دن گزاریں گے۔ پاک چین بزنس ٹو بزنس انویسٹمنٹ کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ سرمایہ کاروں سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ مذاکرات مکمل ہونے کے قریب، امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدہ بڑی حد تک طے پا گیا۔ حتمی نکات اور تفصیلات پر بات چیت جاری، ڈیل کا اعلان جلد متوقع۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نوید سنا دی۔ امریکی صدر نے ٹروتھ سوشل پر بیان میں فیلڈ مارشل عاصم منیر سے گفتگو مثبت قرار دے دی۔ واضح کیا کہ معاہدے کے دیگر نکات کے ساتھ آبنائے ہرمز بھی کھول دی جائے گی۔ کوئی بھی معاہدہ ہو لیکن امریکہ ہر صورت ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کے لیے غیر معمولی کوششوں، پاکستان، سعودی عرب، قطر، ترکی، مصر اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ انتہائی مفید اور نتیجہ خیز ٹیلی فونک گفتگو پر مبارکباد۔ وزیراعظم امریکہ ایران مذاکرات کے اگلے دور کی میزبانی کرنے کے لیے پرامید۔ وزیراعظم نے سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اس ٹیلی فونک گفتگو میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ وہ پورے عمل کے دوران ان کی انتھک کوششوں کو بے حد سراہتے ہیں۔ ٹیلی فونک گفتگو نے موجودہ علاقائی صورتحال اور جاری امن کوششوں کو آگے بڑھانے کے حوالے سے خیالات کے تبادلے کا ایک مفید موقع فراہم کیا تاکہ خطے میں پائیدار امن قائم کیا جا سکے۔